साफ सुथरे उजले हुए चमकदार रोशन घर किसको अच्छे नहीं लगते। धुला धुला सा माहौल, कपड़े साफ, बर्तन साफ और एक उजला सा माहौल। तो ये सब कुछ इतनी आसानी से मुमकिन नहीं होता। हर काम के लिए मेहनत करनी पड़ती है और मेहनत की सबसे पहली शर्त यह है कि पाकिज़गी का ख्याल रखा जाए। तो एक इंग्लिश का मशहूर मकोला है, अनलेस वी रिफ्यूज़ टू लिव इन अगली हाउसेस वी कैन नॉट फाइंड अ ब्यूटीफुल लंदन। यानी जब हम गंदे उजले आलूदा घरों में रहने से इनकार नहीं करेंगे, उस वक्त तक हम एक खूबसूरत शहर तामीर नहीं कर सकते। तो इसलिए ज़रूरी है कि हम अपनी ज़िंदगी में सफ़ाई की आदत को अपनाएं, पाकीज़गी की आदत को अपनाएं और पाकीज़गी और तहारत के सबसे पहले मफ़हूम को समझें कि तहारत किस चीज़ का नाम है। तो इसलिए आज का व्लॉग भी मैं इसी टॉपिक पर बनाने जा रही हूँ। अस्सलामुअलैकुम मेरी प्यारी बहनों और यूट्यूब फैमिली। अब क्योंकि स्कूलों में सर्दियों की छुट्टियाँ हो चुकी हैं, तो सुबह बिस्तर से उठने को दिल भी नहीं करता। नमाज़ पढ़ने के बाद जो है वो दोबारा से बिस्तर में चले जाते हैं। तो जब मैं उठी थी तकरीबन 8 साढ़े 8 बज रहे थे और हमारी जो मेन लाइट है ना, अभी तक ये ऑन है। तो फिर मैंने उठने के बाद पहले इस लाइट को ऑन किया और बाद में किचन में आ गई। अच्छा, जब भी मैं किचन में आती हूँ ना और मुझे नाश्ता बनाना पड़ता है, तो यकीन जानें कि मुझे पूरे दिन की रूटीन में सबसे मुश्किल काम नाश्ता बनाना लगता है। अब आप भी इस बात पे हैरान हो रहे होंगे कि नाश्ता बनाने में ऐसी कौन सी रॉकेट साइंस है कि ये इतना मुश्किल काम है। लेकिन शादी से पहले भी ना, जब नाश्ता बनाना होता था ना, तो उसकी सबसे शायद बड़ी वजह ये थी कि नाश्ते में ना पराठे नॉर्मली घर वालों को पसंद नहीं आते। कभी कहते हैं इस पे घी कम है, कभी कहते हैं साइड से कच्ची है, कभी कहते हैं इधर से जल गई है। तो पहले भी यही इशू रहता था भाइयों को। और फिर नाश्ते के लिए ना अलग अलग आइटम्स जो है ना वो रेडी करने पड़ते हैं। भई आपने दिन का खाना तो बनाया, तो आपका काम जो है वो ख़त्म हो गया कि रोटी बना ली, सालन बना लिया और सबको इकट्ठे ही सर्व कर दिया। लेकिन नाश्ते में नॉर्मली ये होता है कि हर किसी की एक तो उठने की रूटीन डिफरेंट होती है। पहले घर के जो बुज़ुर्ग वग़ैरह हैं वो उठ के चाय बना ली, उसके बाद फिर बच्चों के उठने की बारी, फिर अपनी, और इस तरह ना मुख्तलिफ मतलब डिवाइड होके नाश्ता जो है वो बनता रहता है। उसके बाद ये होता है कि हम नाश्ता किया किस चीज़ से जाए, उसमें सबकी अपनी प्रायोरिटीज़ हैं। घर में कुछ लोग चाय और पराठा लेना पसंद करते हैं, कुछ सालन लेना पसंद करते हैं, कुछ को अचार के साथ दे दिया। तो इसलिए नाश्ता जो है ना हमेशा ही मुझे एक मुश्किल काम लगा है। अच्छा, और नाश्ते बनाने की एक दूसरी बड़ी वजह ये होती है, आज मैंने सुबह-सुबह नाश्ते पे इतना ज़्यादा बोल दिया है। अच्छा, इसकी दूसरी बड़ी वजह ये होती है कि जब हम नाश्ता बनाते हैं ना, तो उसके बाद किचन में बहुत ज़्यादा मेस क्रिएट हो जाता है। यानी क्योंकि घी का इस्तेमाल होता है, चिकनाई होती है, बर्तनों पर चिकनाई, रुमाल पे चिकनाई, खाना सर्व करने वाली जो ट्रे या प्लेट होती है या टोकरी होती है, उसके ऊपर चिकनाई, शेड को साफ़ करना, तो वो बहुत ही ज़्यादा जो है ना नाश्ते के बाद किचन जो है वो क्लीन करना पड़ता है कि वो गंदा हो जाता है। अच्छा, तो मैं बात कर रही थी आज सफ़ाई पे, तहारत पे, पाकीज़गी पे। वैसे तो ये बहुत ही वाइड टॉपिक है। अब अगर हम पाकीज़गी का लफ़्ज़ इस्तेमाल करें तो फिर तो हमें इसमें बहुत ही कुछ एक जो है ना वो ऐड करना पड़ता है। लेकिन नॉर्मली जो पाकीज़गी होती है ना, उसका मतलब ये होता है कि निजात को अपने से दूर रखना। अब होता क्या है कि और सफ़ाई का तो आपको पता है कि कुरान पाक में सुन्नत भी है। हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अत्तहूरु शत्रुल ईमान, कि सफ़ाई निस्फ़ ईमान है। जब हम सफ़ाई करेंगे ना, तो इसका मतलब है कि हमारा ईमान जो है वो मुकम्मल हो जाएगा। अच्छा, सफाई के लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी ये होता है कि मेस को क्रिएट ना होने दिया जाए। यानी कि जो आप काम कर रहे हैं, साथ-साथ आप उस काम को निबेड़ते जाएँ। जैसे कि अगर आपने किचन में खाना बनाया, बर्तन बनाया, तो साथ-साथ ही आपने बर्तन जो हैं वो सिंक में रख देने हैं, शेड को साफ़ कर देना है। तो उससे जो है ना एक आपका घर साफ़-सुथरा हो जाएगा। उसके अलावा जो सफाई है, उसमें सबसे ज़्यादा मैं ये ज़रूरी समझती हूँ कि पाकीज़गी को अपनाना। अब पाकीज़गी किस तरीके से अपनाई जा सकती है कि अपने कपड़ों को, अपने लिबास को साफ़-सुथरा रखना। अब होता क्या है कि न, और जिन लोगों को नमाज़ पढ़ने की आदत होती है ना, उनके अंदर पाकीज़गी की आदत अक्सर देखी गई है, क्योंकि उन्होंने नमाज़ पढ़नी होती है 5 वक़्त की। वो अपने लिबास को जो है वो इस तरह आलूदा होने ही नहीं देते, और फिर वो इस तरह उनके घर में भी पाकीज़गी और बरकत रहती है। तो सबसे ज़्यादा ज़रूरी चीज़ जो मैं समझती हूँ पाकीज़गी के लिए और निजात से दूर रहने के लिए, वो ये है कि सफाई का इस हद तक ख़्याल रखा जाए कि घर में कूड़ा करकट वग़ैरह बिल्कुल जमा ना होने दें। अब अगर मैं आपको बताऊँ ना, तो मैंने अपने किचन में ना डस्टबिन नहीं रखी हुई। अब हालाँकि किचन में सबसे ज़्यादा कचरा होता है, लेकिन मैं क्या करती हूँ कि जो डस्टबिन है ना वो आउटसाइड पड़ी हुई है, जहाँ पर नॉर्मली गेट के पास डस्टबिन पड़ी होती हैं। तो मैं ये करती हूँ कि मैं रात का जो भी यानी किचन में काम किया ना, उस सारे कचरे को, छिलके वग़ैरह और जो भी होता है कचरा, उस सारे को ना मैं किसी छोटी बास्केट में डालती रहती हूँ, और उसके बाद वो फ़ौरन से ही ना मैं जाके डस्टबिन में डाल देती हूँ। किचन के अंदर डस्टबिन जो है ना, अगर वो पड़ी रहे और उसमें कचरा जमा होता रहे ना, तो वो एक उससे कराहत आती है और बिल्कुल अच्छा नहीं होता। अच्छा, हम ये भी कहते हैं कि हमारे घर जब बचपन से हमने ये सुना था, हमारे बुज़ुर्ग, हमारे वालिदैन हमें ये समझाते थे कि जो शयातीन होते हैं ना, या जो जिन्नात वग़ैरह होते हैं, वो आम तौर पर वॉशरूम्स और गंदी और कचरे वाली जगहों पर पाए जाते हैं। तो इसलिए कोशिश ये करनी चाहिए कि कचरे को हमेशा घर से दूर ही रखें, और हदीस मुबारक है कि कूड़ा रात भर
گھر میں اکٹھا نہ ہونے دیں، یعنی جو کوڑا وغیرہ ہے اس کو رات کو ہی گھر سے باہر جا کر پھینک دیں۔ تو اس لیے صفائی اور طہارت کے لیے پہلا مین پوائنٹ یہ ہے کہ جب آپ صفائی کرتے ہیں تو فوراً سے پہلے کچرے کو آپ ایک سائڈ پہ کر دیں۔ اچھا، یہ دودھ والی بوتلیں تھیں، ہمارے گھر میں جو دودھ ہے نا وہ آتا ہے گاؤں سے، اور وہ فریز ہو کے آتا ہے، یعنی دودھ اب بوٹلس میں ڈال دیا جاتا ہے، پھر وہاں بھی وہ فریز ہو جاتا ہے اور یہاں بھی فریزر میں رکھتے ہیں۔ اس کے بعد ان بوٹلس کو جو ہے نا جب وہ خالی ہو جاتی ہیں تو ساتھ ساتھ دھونا پڑتا ہے، ورنہ ان کے اندر دودھ جمع رہتا ہے اور بعد میں وہ، اور زیادہ گرم پانی سے دھوئیں تو پھر وہ صاف نہیں ہوتا۔ تو میں کیا کرتی ہوں کہ بوٹلس میں نا نیم گرم پانی اور سرف ڈال کے پہلے ان کو اچھے طریقے سے جو ہے وہ واش کر لیتی ہوں۔ اس کے بعد اسپنج کی مدد سے اس میں ان کو باہر سے بھی اور اندر سے بھی نا اسپنج کی مدد سے صاف کر لیا، تو اس طریقے سے جو بوٹلز ہیں نا وہ صاف ہو جاتی ہیں۔ پھر ان کے ڈھکن وغیرہ اتار کے رکھ دیے، اور وہ جو ڈھکن ہے نا بوٹلز کو تقریباً پورا دن کے لیے آپ نے اس پہ ڈھکن نہیں لگانا، اور پھر جب ہم نے دوبارہ گاؤں بھیجنی ہوتی ہے نا تو پھر کسی بڑے تھیلے میں ڈال کے اور پھر وہ اوپر ڈھکن بھی لگا دیتے ہیں۔ اچھا، طہارت کے لیے دوسری ایک تو مین پوائنٹ یہ ہو گیا کہ کوئی بھی جو رات کے برتن ہیں نا وہ آپ نے گھر میں جمع نہیں ہونے دینے، کچن کو بالکل صاف کرنا ہے اور کچرا جو ہے نا وہ رات میں کچن میں نہ پڑا ہوا ہو۔ دوسرے پوائنٹ پہ جانے سے پہلے میں آپ کو دکھا رہی ہوں کہ ونٹر کی شاپنگ، یہ میری بیٹیوں کے کپڑے اسٹچ ہو کے آ گئے ہیں، اور اللہ اللہ کر کے بہت عرصے کے بعد مجھے کوئی اچھا ٹیلر ملا ہے، ورنہ میں جب بھی بچوں کے کپڑے سلواتی ہوں مجھے کبھی بھی پسند نہیں آتے اور اچھے سلے ہوئے بھی نہیں ہوتے۔ تو اس بار میں نے ٹیلر سے سلوائے ہیں اور اس نے نا بہت ہی نیٹ اور یہ پائپنگ کے ساتھ ان کو اسٹچ کر کے دیا ہے۔ اچھا، صفائی میں دوسرا مین پوائنٹ ہوتا ہے واش رومز کی صفائی۔ نجاست کا مین تعلق ہی واش روم سے ہوتا ہے، اور اب ہمارے گھروں میں ایک یہ بہت ہی برا ٹرینڈ بہت سالوں سے بن گیا ہے کہ اٹیچ واش روم کا۔ اٹیچ واش روم جو ہوتے ہیں نا یہ نیری نجاست اور گندگی ہیں، لیکن اب گھروں میں کیونکہ گھر بنے ہی اس طریقے سے ہوئے ہیں تو اس میں یہ ہے کہ ہر مسئلے کا ساتھ میں حل بھی موجود ہوتا ہے۔ تو سب سے پہلا پوائنٹ تو یہ ہے کہ واش روم کے باہر میٹ کا ہونا بہت زیادہ ضروری ہے۔ جب واش روم میں جانا ہے تو واش روم کے باہر ایک اپنی سافٹی موجود ہو اور وہ سافٹی پہن کر واش روم میں جایا جائے۔ اس کے بعد یہ ہے کہ تاکہ جب آپ باہر آئیں تو آپ دوسرا گھر کے استعمال والا جوتا پہن لیں۔ پھر واش روم میں جب آپ نے یوز کر لینا ہے تو ایگزاسٹ فین کا ہونا بھی بے حد ضروری ہے کہ آپ واش روم میں انٹر ہوئیں تو ایگزاسٹ فین آن کر دیں، اور جیسے ہی واش روم سے نکلے تو ایٹ لیسٹ 1 منٹ کے لیے وہ آن رہے۔ اچھا، اس کے بعد یہ ہے کہ ہاتھ دھونے کے لیے صابن کا ہونا اور ہینڈ واش کا ہونا بہت زیادہ ضروری ہے۔ اکثر یہ ہوتا ہے کہ جو ہم صابن استعمال کرتے ہیں نا اسی سوپ سے ہی ہم فیس کو بھی واش کر لیتے ہیں، تو ایسا نہیں ہونا چاہیے، بلکہ ہینڈ واش اس کے لیے سب سے بیسٹ ایک آپشن ہے کہ ہینڈ واش کے ذریعے نا آپ اپنے ہاتھوں کو صاف کر لیں۔ اور واش روم کے اندر ٹاول کھڑا کرنا نا مجھے پرسنلی پسند نہیں ہے، بس آپ نے ہینڈ واش کر لیں، اور اگر آپ کے گھر کے باہر، جیسے میرا گھر کا جو ٹیرس ہے اس کے اوپر ٹاول تار لٹکا کے میں نے ٹاول ہینگ کیے ہوئے، تو وہاں جا کر جو ہے وہ ہاتھ صاف کر لیے۔ واش روم کے اندر نہانے کے بعد کپڑے کھڑے کر دینا یا ٹاول کا ہونا مجھے بالکل بھی پسند نہیں ہے، اور میرے خیال میں یہ ہونا بھی نہیں چاہیے۔ اور واش روم کا جو یوز ہے نا نارملی بچے جو ہے نا وہ اچھے طریقے سے نہیں کرتے، تو بچوں کو بہت اچھے طریقے سے سمجھایا جائے کہ واش روم کو کیسے یوز کرنا ہے۔ اور اگر آپ نے واش روم میں شاور لیا ہے تو ایک وائپر ضرور ہونا چاہیے کہ ساتھ ہی آپ جو ہے نا سارا جو پانی ہے اس کو وائپ کر دیں۔ تو یعنی کہ کچن کی صفائی کے بعد دوسرے نمبر پہ آ جاتی ہے واش روم کی صفائی، جو کہ بہت ہی زیادہ امپورٹنٹ ہے۔ واش روم جو ہے نجاست کا ایک لحاظ سے ڈھیر ہوتا ہے، تو اس لیے اس کے اندر کسی پرفیوم کا یا اسپرے کا استعمال بھی ضرور کرنا چاہیے۔ واش روم سے نکلنے کے بعد جو ہے وہ جوتا وہیں پر اتار کر اس جوتے کو پورے گھر میں لے کر نہ پھریں، کیونکہ ساتھ میں نماز بھی پڑھنی ہوتی ہے، تو اس سے پورا گھر جو ہے وہ آپ کا نجس نہ ہو جائے۔ اور دوسری بات یہ کہ واش روم کا دروازہ ہمیشہ بند رکھے۔ اکثر گھروں میں کیا ہوتا ہے کہ نا واش روم کے دروازے کو کھول دیا جاتا ہے تاکہ جو ہوا ہے نا وہ آتی جاتی رہے، لیکن ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ اور اس کے علاوہ اپنی ذات کی صفائی کا بھی بہت زیادہ خیال رکھیں، کپڑوں پر کوئی نجاست کے چھینٹے نہ پڑنے دیں۔ نماز پڑھنے کے لیے ہمیشہ کوشش کریں کہ کپڑے تبدیل کر کے نماز پڑھیں، اور نماز پڑھنے کی جگہ بالکل صاف ستھری، اور نارملی نماز کے لیے وہ کمرہ بنایا جائے جس روم کے ساتھ اٹیچ واش روم نہ ہو، تاکہ اس کمرے سے نہ اسمیل آئے اور نہ اس کمرے میں کوئی آپ کو یہ ڈاؤٹ ہو کہ یہاں پر یہ پاکیزگی نہیں ہے۔ اس کے علاوہ باوضو رہنے کی عادت کو اپنائیں، کیونکہ گھر کی صفائی کے ساتھ ساتھ اپنی ذات کی، اپنی روح کی صفائی کا بھی بہت زیادہ خیال رکھنا پڑتا ہے، تو وضو کرنے کی عادت کو اپنائیں۔ اور اگر ہم یہ جان لیں کہ ہر وقت باوضو رہنا جو ہے وہ کتنا زیادہ فائدہ مند ہے دنیا اور آخرت میں، تو شاید ہم کبھی بھی بغیر وضو کے نہ رہیں۔ اور اس کے علاوہ یہ بھی ہے کہ گھر کی صفائی، اپنی ذات کی صفائی، اور سب سے زیادہ اپنی سوچ کی صفائی۔ ہمیشہ پازیٹیو سوچیں، لوگوں کے بارے میں اچھی رائے قائم کریں، لوگوں کے کام آئیں، اور اپنی زندگی کو نا بہت مثبت طریقے سے گزاریں۔ تو اس طریقے سے انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ آپ ایک پرسکون زندگی گزارنے کے قابل ہو جائیں گے۔ اگر آپ کو میری آج کی ویڈیو پسند آئی ہے تو اس کو ضرور لائک، شیئر اور سبسکرائب کریں۔ اس کے ساتھ ہی اللہ حافظ۔